अस्सलाम के नाज़रीन, मैं आपकी और शहरियार से हाजिर खिदमत हूँ। जी हाँ, दिल भर की वीडियो देख लिए जहाँ पे वो वलीमे की दावतें बनाते हुए, डेगे बनाते हुए नज़र आते हैं और दूसरी तरफ रात के टाइम 12 बजे समिया को वो खाना भूख लगी है, यानी कि दावत खाने के बाद भी उस औरत को भूख लगी है और घर में थोड़ा बहुत नहीं रखा जो उन्होंने बनाया था और आपको बेकरी जाना पड़ा। ये बात समझ से बाहर है। रुबीना बाजी का बयान आया कि जी मेरे बेटे ने अगर कर लिए तो दूसरों को क्या तकलीफ़ है, वो दोनों बीवियों का खर्चा उठा सकता है, बच्चे भी संभाल सकता है, तो दो क्यों परेशान है। ये उनका बयान जो बहुत ही गलत है। इस्लाम में शादियों की इजाज़त दी गई है, मगर इस तरह नहीं दी गई कि बगैर वजह के ही आप शादियाँ करते फिरें। ये इस वक्त जो है रुबीना बाजी की बात जो है समझ से 0/0 ही है। अच्छा, नैना का बयान आता है, वो कहते जी मेरी अम्मी शामिल हुई हैं, मामू का कुछ कह नहीं सकते, मामू शामिल हुए हैं, अम्मी का नहीं कह सकते मेरी अम्मी इसमें शामिल हुई हैं या नहीं हुई। तो बात हुए हैं, कोई हुआ है शामिल, नहीं हुआ, बहरहाल निकाह हो ही गया है और जो शामिल हुआ है उसे नहीं होना चाहिए था। मतलब ये कि आप उनके साथ रहते भी हो, जिन बच्चियों के साथ फातिमा के साथ रहते भी हो, सुमेरा के साथ भी, उन्हीं के साथ वो आप गद्दारियाँ भी करते हो, ये नहीं होना चाहिए। मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ। अब शहबाज की बात कर लेते हैं और उनके अब्बू की बात कर लेते हैं। उनके अब्बू ने कहा जी कि और हमारी फातिमा जो है शहबाज की बहन, दीदी की वाइफ, उनका ये फैसला था अब दीदी इस घर में नहीं आएगा। पहले उन्होंने कहा मैं घर छोड़ के नहीं जाऊँगी, दीदी मैं खुद ही पाल लूँगी अपने बच्चों को, दीदी को मैं इस घर में नहीं आने दूँगी, जहाँ रहना चाहता रहो। और मुझे अगर मेरे इस वीडियो बनाने के बाद आपने धमकी दी थी अगर वीडियो सोच समझ के नहीं बनाए तो मैं आपको डाइवर्स दे दूँगा, यही करोगे ना तो कर दो, मैं तैयार हूँ, मैं आपके साथ रहना नहीं चाहती। फिर इसी वीडियो में उसने आगे कहा कि मैं आपके साथ नहीं रहना चाहती, मैं इस घर में नहीं रहूँगी, अपनी बच्चियों को छोड़ के चली जाऊँगी, फलां फलां फलां, याद रखूँगी तो बर्तन मांज लूँगी, सब कुछ कर लूँगी, मगर आपको साथ नहीं है, मुझे दे दें। बाद में खबर है कि उनके वालिद साहब भी शहबाज को डांट रहे हैं और अपनी बेटी को सौदे बुला रहे हैं और शहबाज कह रहा है कि बाजी आप गाँव आ जाओ, हमारे साथ रहो। तो मेरा सुमेरा को ये है, हरा खानदान आपका साथ हो, भाई आपका साथ हो, बाप आपका साथ हो, लेकिन आपने इनके पास नहीं जाना। ये सब जज्बाती फैसले और आप भी इस वक्त जज्बात से ही काम ले रहे हो, पहले भी गलती कर चुके हो। इस वक्त मुझे सलमा यासीन बड़ी याद आ रही है, किस तरह उसने अपने शोहर के लिए, क्योंकि वो उसके हाथों से निकलता जा रहा था, उसने स्टैंड लिया, आई, उसने ये बात फैला दी कि मेरे शोहर का दिमाग कहीं और है, कहीं कुछ कर जाएगा, मुझे छोड़ जाएगा, मेरे बच्चों को छोड़ जाएगा। अगर फ़र्ज़ कर लिया जाए असगर भाई का ये भी इरादा था मैं सलमा को भी रखूँगा, फलां को भी रखूँगा, तो भी उसने उस ज़माने में आके भांडा फोड़ा और जनाब असगर भाई मजबूर हो गए, जो कि आज भी अपनी ज़बान से कहते हैं कि अगर वो यूट्यूब पे नहीं लाती ये मसला तो मैं आज कहीं और होता, वो कहीं और होती। तो कम अज़ कम उसका इस तरह आ जाना उसकी जीत है। अब चाहे आप कुछ भी रहने करो, यूँ करो कि झूठ बोल रही थी, ये कर रही थी, वो कर रही थी, आप कुछ भी कह लो, उसे गंदा बोल लो, शरवार बीवी बोलो, जो भी करो, उसने का जो मकसद था ना अपना घर बचाना, उसने असगर को छीन लिया ज़माने से और आज अपने घर में महफूज है अपने बच्चों के साथ। और असगर भाई मजबूर हैं वीडियो बनाना, उसकी हेल्प करना वीडियो बनाने में, साथ साथ रहना। देखिए इन्होंने घर बनाया, नया फर्नीचर लिया, कार गाड़ी किचन विचन सब में उनका साथ देने पे हम मजबूर हैं कि भाई दुनिया के सामने ये बात आ गई, अब मुझे यहीं यहीं रहना है। तो वो इस लिहाज से जीती, अदालत वगैरह क्या थे, कुछ भी नहीं था, घर में बर्बादी थी। यहाँ पे इस उस पॉइंट पर जब दिल बाबर जगह जगह सुनने में आ रहा, लड़कियों से बातें भी करता था, मुंह मारी भी करता था, पिक्चर भी लेता था, उन्हें ब्लैकमेल भी कर रहा था यूट्यूब आने के बावजूद, इतनी कमाई करने के बावजूद। तो समय फातिमा को जो है ज़ाहिर है उसके सामने सब कुछ होता था, उसे भनक हासिल कर लेनी चाहिए थी, अपने आप को मजबूत करना चाहिए था, इस वक्त रोने का नहीं था। अभी भी उसके दिल में बाबर के दिलबर की मोहब्बत नज़र आ रही है कि जिसे कुछ हुआ तो फिर देखो मैं क्या करती हूँ, बेटा छोड़ो उसको, अब छोड़ो ये मोहब्बत शोहबत। यानी कि आपका हस्बैंड पहले भी किसी ने हालात जाता भी था, ये जाता था ना दिलबर अपनी, कहते थे ये मेरी सब्सक्राइबर हैं, मुझसे मोहब्बत करती हैं, मैं इनके घर आता हूँ, ज़्यादा लड़कियाँ हैं भाई, हम तो वो हैं, हम तो सेलिब्रिटी हैं, हम तो इनके पास आए जाएंगे, सब धोखा था। ये सब आदतें होती हैं अपने असल काम को करने के लिए और दुनिया से छुपा के करने की, वो आदतें जो है ना अब पोल खोल गई। तो उसी वक्त उनको होश में आ जाना चाहिए। याद है शुरू शुरू में आपके घर में कितने कितने वो चीज़ें आया करती थी, कितने सामान आया करते थे, हैरान हैरान रह जाते थे सालगिरह के, ये फूड इंस्पेक्टर क्या वही है, वही है, कराची में रहती है,
بہت سامان دیا، تب تو آپ مل مل کے کھا رہے تھے کہ اچھا وقت آیا، چلو جی آ تو رہا ہے، کھا تو رہے، پہلے تو ہمارے حالات ایسے نہیں، یہی کرتی تھی نا فاطمہ۔ تو فاطمہ اس وقت بھی آپ ہوش میں نہیں تھی، لیکن اگر شوہر آپ کے ہاتھ میں نہیں تھا تو آج رونے کی بجائے آپ کو اس نے 6 سالوں سے، جیسے شہباز کہہ رہا ہے، آپ کو کچھ دیا ہی نہیں تھا۔ آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ محبت میں شادی کر تو لی ہے آپ سے، لیکن وہ آپ کا بھی نہیں بن کے رہ رہا، جگہ جگہ ہی جا رہا ہے۔ تو آپ کو ہوش کر لینا چاہیے، آج رونا نہیں چاہیے، نہ باپ کے پاس جانا چاہیے، نہ بھائی کے پاس جانا چاہیے، بلکہ دل بھر کے گھر ہی رہنا چاہیے، کیونکہ وہاں آپ کی ایک بہن بھی ہے، اس دل بھر کی 2 بچیاں بھی ہیں۔ اگر آپ سعودی عرب چلیں گے تو آپ کی بچیوں کو کوئی بھی نہیں سنبھال سکے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا، جو جذباتی باتیں کریں وہ نہ کریں۔ اور آپ کا تو چینل ہے، آپ جذباتی باتیں کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے ارادہ ہے میں یوں کر لوں گی، کپڑے برتن دھو لوں گی، یوں کر لوں گی، اپنی بچیوں کو سنبھال لو گی، آپ سنبھال لیں گی سب خاندان۔ آپ اپنے گھر میں بیٹھیں، پھر خاندان والوں کی حمایت حاصل کریں، اس سے آپ ہو جائیں گی۔ گھر چھوڑ کے جائیں گی تو غلطی کریں گی، کیا شوہر غلطیاں کریں تو بیٹی عورت کا کہیں گھر نہیں ہوتا، نہ باپ کا گھر ہوتا، نہ بھائی کا گھر ہوتا، نہ شوہر کا گھر، نہیں۔ اب دل بھر جائے گا یہاں پہ، یا دل بھر کے ساتھ آتا جائے، وہ تو دیکھیں جی جذباتی بات ہے، دل بھر تو ویسے بھی گھس جائے گا، کیا کر لیں گے آپ؟ تو بہتر ہے آپ اپنے گھر میں رہیں۔ آپ نے ایک سلمہ یاسین کے ساتھ چانس کھو دیا ہے، اور شوہر بھی کھو دیا ہے، اب جو کچھ بچا ہے نا اس کو ہی بچائیں، اور زیادہ جذباتی فیصلے نہ کریں، اور دل بھر کے بارے میں محبت کا جو اظہار ہمیں جھلکتا ہوا نظر آ رہا ہے ابھی تک، وہ مہربانی کر کے ختم کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہی کمزوری جو ہے نا آپ کی سب کچھ ملیا میٹ کر دے گا، جو اچھا نہیں لگ رہا ہے اس ٹائم۔ تو جناب پھر بات کر لیتے ہیں کہ باقی تو ساری باتیں ہو گئی۔ کراچی سے کوئی لڑکی بھاگ کر کراچی سے کے پاس آئی تھی، یہ بھی ہم نے سنا تھا، ڈی ڈی کے لیے فوڈ انسپیکٹر بھی سامنے آ گئی۔ اب آہستہ آہستہ کہانی نکلے گی، دل بھر کھل کے آ گئے۔ اب آپ کہتے ہیں ہم صبر کریں گے، صبر کے معنی آپ غلط کیوں لیتے ہیں؟ صبر یہ کہنے کے بعد ہے جب آپ کو جب اللہ وقت پڑ جائے آپ اس کے مقابلہ کریں، جب مقابلہ نہیں کرتے آپ خاموش ہو کے بیٹھ جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم صبر کریں، ہم اللہ سے لو لگائے، اللہ کے زمین پہ اتر کے آپ کے مسئلے حل کرے گا۔ پیغمبروں پہ بھی بڑے کام آئے تھے، کیا پیغمبر بھی بیٹھے رہتے تھے اور سارے کام ہو جاتے کرتے تھے؟ نہیں، پریشانیاں بھی اٹھاتے تھے اور اس مسئلے کا حل جہاد ہوتے تھے، جنگیں ہوتی تھی، کیا وہ خود ہی مدد ہو جاتی تھی؟ کرتے تھے، شہید بھی ہوتے تھے۔ تو اس کو صبر کا نا غلط مطلب استعمال نہ کرے کہ میں صبر کر کے بیٹھی ہوں، ایسی بات نہ کرے فاطمہ، یہ اسلام کا یہ روپ نہ دکھائیں، بلکہ اب آپ جو صبر کے نام پہ آپ نے غلط معنی لے کے جو آپ نے صبر کیا نا، تو غلط کر گئے آپ۔ اب جو کچھ بچا ہے یہ دل بھر کی محبت میں نہ ضائع کریں، اپنے بچوں کو سنبھالیں، اسٹرانگ رہیں، خاندان والے آپ کے ساتھ ہیں، اس کا یہ مطلب ہے آپ سعودی عرب چلی جائیں یا بھائی کے گھر میں بیٹھ جائیں، آپ اب اسی گھر میں بیٹھیں گی اور اس سے خرچہ بھی لیں گی۔ یہ مائیکا لال دے گا پیسے، جب آپ کریں گی نا آپ کو دے گا، آپ اسے وہ نکلوا لو جو اس کی، آپ کھلا میدان چھوڑ کے تیسری عورت کے لیے نہ جاؤ۔ سمجھ میں آئی؟ ہوش سے کام لیں اور یاد کریں کہ کیسے دوسرے لوگ بھی اپنے شوہروں کو بچایا، آپ جو بچا کچھ ہے اسے حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ جی ہاں، ہماری ویڈیو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اور یہ جو باتیں کر رہے ہیں نا کہ سمیہ کے میاں جو فوت ہوئے تھے انہیں 20 دفعہ نہلایا گیا اور وہ پیگنٹ ہے، خدا رہا یہ باتیں جو ہے نا وائی ٹی پہ مت لائیں، بڑا عجیب سا لگ رہا ہے، ہم نے تو کبھی ایسا نہیں سنا کہ ایک آدمی دنیا سے چلا گیا ہو اور وہ پھر بھی اس ایسے عمل سے گزر رہا ہو اور اس کو 20 دفعہ نہلایا دھلایا جائے۔ اپنی نا باتوں کو ذرا کنٹرول میں رکھیں، یہ باتیں اچھی نہیں ہیں، ہمیں اچھی نہیں لگی۔ اور اس طرح بات، اور اگر وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ پیگنٹ ہے، عدت کے اندر ہی پیگنٹ ہے، تو اس کے اپنے شوہر کا بچہ ہوگا، اس دوران وہ نکاح نہیں کر سکتی، اس کی عدت اتنی ہی ہوگی جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے۔ چلیں جی اب دیکھتے ہیں اصلیت کیا ہے، لیکن آگے سے بڑھ کے نا بے ضرورت باتیں نہ کریں جو کہ اچھی نہیں لگتی ہے۔ اللہ حافظ۔